प्यारे अस्सलाम वालेकुम प्यारे प्यारे बहन भाइयों, कमेंट करो, लाइक करो, शेयर करो, चैनल सब्सक्राइब करें। अरे दूध नहीं पीना अहमद दूध पी रहे हैं। तिलावत कर रहा हूँ, तिलावत तो हो रही है। तो अब जो है सुबह का मंजर, ये गर्मियों का, ऐसा लगता है जैसे गर्मी आ गई है। कल 2 दिन से बिजली नहीं था, तो हमने जाली लगाई थी रात मच्छर उसमें महफूज रहने के लिए, ताकि बच्चे महफूज रहें, क्योंकि लाइट नहीं था। 2 दिन से लाइट नहीं है हमारे पास। तो अभी जो है ना हमने ये लगाए हैं अभी जाली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहन भाइयों, कैसे हो? ठीक ठाक हो? जहाँ भी रहें ऐसे मसरूराते रहे हैं। अल्लाह ताला आप लोगों को सलामत रखे हमेशा मेरे दुआओं के साथ। इस नेक दुआ के साथ आज की वेला का आगाज़ करते हैं। आज का वेला कुछ ख़ास है, कहीं दूर जाना है। और ये सुबह का मंजर, परिंदे चिहचिहाते हुए, ये परिंदे जो हैं सुबह दाना चुगने के लिए यहाँ आते हैं। ये हमारे मोटर और इधर थोड़ा सा पानी होता है, तो इसलिए परिंदे यहाँ आते हैं। और ये इनके ऊपर हम दाने रखते हैं और कुछ खुश्क रोटियाँ और चावल जो रात के बचे होते हैं वो रखते हैं। तो ये परिंदे मेहमान आकर ये खा जाते हैं। सुबह को ये ज़रूर आते हैं और दोपहर को भी आते हैं, लेकिन ये अभी सुबह को थोड़ा सा रश कम हुआ है, बच्चे इधर अंदर चाय पी रहे हैं, तो ये आकर बैठ गए हैं। ये सुबह का मंदिर। तो आज का वेला कैसा है कि मुझे जाना है कहीं दूर, तो आज की वेला के साथ रहिएगा। एक दोस्त से मिलना भी है, ऑफिसर भी हैं, उनसे काम है, हो सकता है वो काम अच्छा हो जाए। अगर वो काम हो गया तो हम आपको बताएंगे, देखते हैं, जाना भी है वहाँ पर। तो आज का सफ़र थोड़ा सा बाहर का। और अभी जो है हम जा रहे हैं, बाइक दूसरा चला रहा है, मैं बैक साइड पर बैठा हुआ हूँ। काफ़ी तवील सफ़र है, तकरीबन समझिए 150 किलोमीटर का सफ़र है जो कि हमें सफ़र करना है आज बाइक पे। रोड कहीं पर टूटे हुए हैं, कहीं अच्छे बने हुए हैं। इस रोड के साइड पे जो हम आपको मंदिर दिखा रहे हैं, कहीं पर होटल हैं, कहीं पेट्रोल पंप बने हुए हैं। ये मंदिर हैं रोड के साथ बने हुए। जिस काम के लिए हम जा रहे हैं वो काम अगर हो गया तो अच्छा है, नहीं हुआ तो जाना तो है, उनसे मिलना भी है। देखते हैं मिल पाते या नहीं। काफ़ी देर भी हो गया, अभी 12:30 बज रहे हैं। जाते जाते तकरीबन 3 बज जाएंगे, 3:30 बज जाएंगे। काफ़ी सफ़र है, तो मुश्किल है मिलना, क्योंकि ऑफिस के टाइम आखिरी 2 बजे, 2:30 बजे, 3 बजे तक ऑफिस से छुट्टी हो जाएगी। तो पहुँचते काफ़ी देर हो जाएगी। आज निकला भी घर से देर हूँ, बाज़ार में काम था, अमन को काम करवाया, स्कूल बच्चे छोड़े, तो काफ़ी टाइम हो गया। तो अभी हम जा रहे हैं आम स्पीड से, तेज़ स्पीड से नहीं जा सकते हैं क्योंकि बाइक टूटा हुआ है। ये है रोड के साथ मंदिर, और रोड के साथ कहीं तालाब है, कहीं पानी है, कहीं पर बंजर ज़मीन है। यहाँ पर ये ऐसा है कि यहाँ पर ये पानी कभी खुश्क होता ही नहीं है, चाहे मई हो, जून में ना हो, तब भी ये पानी रहता है। ये मंचर झील का मंदिर दे रहे हैं, लगता है। यहाँ पर परिंदे सर्दियों में आते हैं, गर्मियों में चले जाते हैं। अभी सर्दियों की आमद है, तो यहाँ पर परिंदे आ जाते हैं, बैठ जाते हैं यहाँ पर। ये रोड के मंदिर, और यहाँ आपको दिखा रहे हैं कि गाड़ियाँ भी आते जा रही हैं, हम भी इनके पीछे जा रहे हैं। हमारे पास तो बाइक है, ये हैवी गाड़ियाँ बड़ी स्पीड से चले जाती हैं। ये ओवरलोड ट्रक, ये बेडफोर्ड गाड़ियाँ हैवी लोड उठाते हैं, और इसके पे लोड करने का अंदाज़ बहुत ही दिलकश। पहुँचते काफ़ी लेट हो गया, और ज़ोहर का नमाज़ भी हम रास्ते में पढ़ा था।
ابھی عصر کا ٹائم ہونے والا ہے. کافی طویل سفر تھا اور بائک پہ، اور ہماری یہ ٹوٹی ہوئی بائک. طویل سفر کے تو نہیں ہے، ہم 20 اور 15 کلومیٹر سفر کرتے ہیں ڈیلی گھر سے آفس تک. آج کافی سفر کرنا پڑا تو بائک تھک گیا ہوگا. یہ منظر یہاں سے تقریباً 27 کلومیٹر ہے جہاں ہمیں جانا تھا، اور یہاں سے سفر ایسا ہے کہ 45 کلومیٹر یہاں سے، اور 45 کلومیٹر سفر کرنا ہے ہمیں. تو پہنچتے پہنچتے کافی ٹائم لگ جائے گی. کافی کوشش کی کہ وہ جلدی نکلیں، لیکن نکلتے کافی دیر ہو گیا ہے. تو ان سے ملنا اب مشکل ہے. ہمارا سفر بھی ایسے ہی سمجھو کہ خالی ہو گیا. آج کا سفر کیسے لگا آپ کو یہ بتائیے گا، اور وہاں پہنچیں گے تو ہم آپ کو بتائیں گے کیا ہو رہا ہے اور کیا نہیں ہو رہا ہے. اور روڈ کے ساتھ ساتھ منظر، کہیں پر آبادی، کہیں پر بنجر زمین غیر آباد لگے ہوئے ہیں. ہر کوئی اپنے کام میں مصروف، اپنی زندگی کی مگن. گاڑیاں آتی جاتی ہیں، چلتی جاتی ہیں. کوئی کہاں ہے، کوئی کیسے ہے زندگی میں. کسی کی زندگی میں خوشیاں ہیں، کسی کی زندگی میں غم ہیں. یہ دنیا ہمیشہ چلتی رہتی ہے، اور کوئی خوش ہے، کوئی غم ہے. اللہ تعالیٰ سب کو خوش رکھے، ہمیشہ ہنستے مسکراتے رہیں. یہ خوبصورت منظر آبادی ہے، کہیں پر آبادی ہے، کہیں پر غیر آباد زمین. کہیں سرسبز شاداب اگلتے سونا زمین، زرخیز زمین ہے یہاں پر. کہیں پر بنجر زمین، کہیں پر گندم کاشت ہو رہی ہے، کہیں پر دھان کی فصل ابھی تیار ہو رہا ہے. یہ ہے منظر خوبصورت. یہاں پر میں آفس میں پہنچا ہوں تو وہ آفس سے چلا گئے ہیں. یہ آفس ہے وہ جہاں پر مجھے ان سے ملنا تھا، لیکن ملنے کے لیے میں نے کافی کوشش کی، لیکن وہ نہیں ملے، چلے گئے ہیں وہ. اب میں یہاں سے پہنچائی تو وہ نکل گئے ہیں اپنے آفس سے، تو میرا کام نہیں ہوا. مجھے یہاں سے ہی واپس جانا پڑے گا. ابھی عصر کا ٹائم ہو گیا ہے، تو نماز عصر بھی ادا کرنا ہے، اور نماز عصر ادا کرنے کے بعد واپسی کا سفر ہوگا. واپسی کا سفر کافی لیٹ ہوگی، اور لائٹ بھی ہوگی، جلانی پڑے گی. تو اس لیے واپسی کا سفر ہم آپ کو نہیں دیکھ سکے گی، کیونکہ بائک پر ایک موبائل ہاتھ میں لینا، ریکارڈنگ کرنا، اور پھر لائٹ بائک چلانا مشکل ہوگا. تو اس لیے واپسی کا سفر بہت مشکل ہے. یہ ہیں باہر کے منظر، اور یہ میں ظہر نماز ادا کر رہا ہوں. عصر کی نماز ادا کرنے کے بعد میرا سفر آگے رہے گا. یہ ہے منظر سورج کے، خوبصورت منظر. باہر پیچھے بیک سائڈ میں یہ پانی تالاب کا منظر دے رہے ہیں وہاں پر. یہ بہت ہی خوبصورت منظر سورج کا. مسجد بھی ساتھ میں ہے، اور وہاں پر نماز بھی پڑھنا ہے. نماز پڑھنے کے بعد ہمارا سفر جاری رہے گا. تو آج کا ویلاگ آپ کو کیسا لگا؟ اچھا لگا تو ویڈیو کو لائک کیجیے، کمنٹ کیجیے، اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے. میں بار بار یہی کہتا ہوں کہ چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے، اور دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ نگہبان، فی امان اللہ. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة.